अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मोहित पीरज़ादा इन वाशिंगटन यूनाइटेड स्टेट्स। आज 17 जनवरी 2026 है। हफ्ते का दिन है। पाकिस्तान के खैबर पख्तूनख्वा के सूबे में तीरा वैली में एक बार फिर एक बहुत बड़े पैमाने पे मिलिट्री ऑपरेशन का आगाज़ किया जा रहा है। पता नहीं आप में से कितने लोग हैं जिन्होंने वो इमेजेस देखे हैं जहां तीरा वैली से निकलने वाली जो डस्ट रोड्स हैं उसके ऊपर हज़ारों लोग, तीरा वैली की तमाम आबादी को नकल मकानी पे मजबूर कर दिया गया है। हज़ारों लोग अपनी गाड़ियों के साथ, छकड़ों के साथ, कारों के साथ, पिकअप्स के साथ, ट्रकों के साथ अपने घर का तमाम साजो सामान जिसमें उनकी अशियाए खुर्दनोश हैं, उनके खाने पकाने का सामान है, उनका बिस्तर है, उनका बोरिया बिस्तर है, उनमें छोटे बच्चे हैं, उसमें उनके मवेशी हैं, उसमें उनकी चिकन है, उनकी मुर्गियां हैं, उसको लेकर सड़कों के ऊपर इस वक्त दरबदर हो रहे हैं। जहां आगे सिक्योरिटी के एहलकार और इदारे जो हैं उनकी चेकिंग कर रहे हैं रजिस्ट्रेशन के लिए, जहां पे नादरा का अमला भी मौजूद है और कतारें और एक एक दर्दनाक किस्म के मनाजर हैं। पता नहीं, अगर आपने नहीं देखे तो आपको उनको देखना चाहिए। अब जहन में रखना बड़ा ज़रूरी है कि ये कोई पहली दफ़ा नहीं हो रहा तीरा वैली के साथ, और खैबर पख्तूनख्वा के जितने भी अर्सवाल फाटा के इलाके हैं वहाँ तकरीबन तमाम जगहों पे इस किस्म की एक्सरसाइज एक से ज़्यादा दफ़ा पहले हो चुकी है। तीरा वैली में ये गालबन तीसरी या चौथी दफ़ा है कि लोगों को वहाँ से निकाला जा रहा है एक मिलिट्री ऑपरेशन करने के लिए। दुनिया के 20वीं सदी के जो मशहूर साइंसदान थे एल्बर्ट आइंस्टाइन, जिनसे मंसूब है E = mc², उन्होंने एक दफ़ा डेफिनेशन दी थी मैडनेस की, पागलपन की। उन्होंने कहा था कि पागलपन वो होता है जब आप बार बार एक ही किस्म की चीज़ करते हैं ये सोच के कि इसका इस दफ़ा जब हम इसको करेंगे तो इसका रिजल्ट और आउटकम जो है वो डिफरेंट निकलेगा। अब पहले भी कर चुके हैं मिलिट्री ऑपरेशन, और यही चीज़ जो है वो खैबर पख्तूनख्वा के चीफ मिनिस्टर जनाब सुहेल आफरीदी साहब ने, जिन्होंने फ्राइडे को वहाँ विजिट किया, उसके बाद एक उन्होंने उर्दू में लंबा ट्वीट किया, उसमें उन्होंने इसी चीज़ की निशानदही कराई कि खैबर पख्तूनख्वा के इन इलाकों में 22 बड़े ऑपरेशन पहले हो चुके हैं। फिर उन्होंने वहाँ 14,000 उसके अंदर कंपोनेंट ऑपरेशन की बात की। लेकिन जब आप DGISPR की हर 6-6 महीने या कुछ कुछ महीनों के बाद जब अपने वो एदाद शुमार शेयर करते हैं जनरल शरीफ अहमद साहब, तो उससे आपको अंदाज़ा होता है कि जो एक बड़ा ऑपरेशन होता है उसके अंदर भी हज़ारों इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन होते हैं। अभी जनवरी के शुरू में ही 2025 का जब अकाउंट दिया तो ये 23वां बड़ा ऑपरेशन है जो खैबर पख्तूनख्वा में हो रहा है, और कुछ महीने पहले ही शुरू हुआ है, और उसके अंदर अब तक अकॉर्डिंग टू जनरल शरीफ अहमद साहब 75,000 2025 में 75,000 इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन जो है वो किए जा चुके हैं। अब सुहेल आफरीदी साहब जो है फ्राइडे को, जैसे मैंने आपको कहा, वहाँ पहुँचे, उन्होंने लोगों से वहाँ पे खिताब किया। उन्होंने अपनी जो उनकी इस हालत में उनकी कमज़ोरी या बेबसी है उसका उन्होंने वहाँ पे एतराफ़ किया। लोगों को उन्होंने खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत की तरफ से मदद, ताउन, सपोर्ट का उन्होंने कहा कि हम आपको हर किस्म की देंगे। उन्होंने ये कहा कि ये जो ऑपरेशन यहाँ, लेकिन बड़ा सख्त उनका ट्वीट है, और उस ट्वीट से उनकी डेस्परेशन और उनकी बेबसी का भी आपको अंदाज़ा होता है। उस ट्वीट में वो ये कहते हैं कि ये बंद कमरों के अंदर जो फैसले किए जा रहे हैं ये दहशत गर्दी को ख़त्म करने के लिए नहीं किए जा रहे, कि दर हकीकत खालिस्तन अपने सियासी अज़ाइम पे अमली जामा, सियासी अज़ाइम हासिल करने के लिए किए जा रहे हैं। और उन्होंने कहा कि सियासी अज़ाइम ये भी हैं कि हमारी हुकूमत को यहाँ पे कमज़ोर किया जाए। उन्होंने कहा कि तीरा वैली ये मेरा इलाका है, ये मेरे लोग हैं, और मुझे मेरे लोगों से दूर करने की कोशिश की जा रही है। मेरे लोगों में मेरे खिलाफ नफ़रत, बदगुमानी और जज्बात उभारने की यहाँ पे कोशिश की जा रही है। उन्होंने कहा कि ये जो सिक्योरिटी की एजेंसीज़ हैं, उन्होंने माना कि हमारी इंतज़ामिया के अंदर इनकी इस वक्त बड़ी डीप पेनिट्रेशन हो चुकी, ये पूरे काम को सूबे के स्लो कर रहे हैं, काम ये होने नहीं देते। उन्होंने कहा कि रजिस्ट्रेशन जो है वो एक वफाकी इदारा नादरा कर रहा है और जानबूझ के उसको स्लो किया जा रहा है, वो आंखों की स्कैनिंग और वेरिफिकेशन के चक्कर में, और जिसकी वजह से लोग जो हैं घंटों घंटों सड़क पे खड़े रहते हैं। फिर उन्होंने कहा कि जो सियासी रिप्रेजेंटेटिव्स, पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेटिव हैं इस इलाके के, अब्दुल गनी साहब का उन्होंने नाम लिया और लोगों का उन्होंने नाम लिया। उन्होंने कहा कि उनको हरासा किया जा रहा है, लोगों को रास्ता रोका जाता है, ब्लॉक किया जाता है, असल सड़क से हटा के उनको और सड़कों पर डाला जाता है जहाँ उनकी ज़िंदगी को ख़तरा हो सकता है। फिर उन्होंने ये कहा कि खैबर पख्तून, उन्होंने कहा कि ये कोई हल नहीं है, ये जो ऑपरेशन हैं हल नहीं है, 22 दफ़ा पहले हो चुके हैं, अगर हल इसका निकलना होता तो इससे निकल आता। उन्होंने कहा कि कुछ अरसा पहले हमने खैबर पख्तूनख्वा की असम्बली में तमाम स्टेक होल्डर्स को, जिसमें मशाइख, ट्राइबल लीडर्स,
ابھی کی سیاستدان، باقی سیاسی جماعتوں کے لوگ، پچھلے زمانے کے سیاستدان، پچھلے گورنرز، ان سب کو اکٹھا کر کے ہم نے جو ایک لاہ عمل دینے کی کوشش کی تھی تاکہ تمام سٹیک ہولڈرز ایک نقطے کے اوپر آ سکیں، اس میں اتفاق ہو. وہی سلوشن ہے دہشت گردی کا. یہ ہرگز دہشت گردی پہ قابو پانے کا سلوشن نہیں ہے. اس سے صرف معاملات اور زیادہ خراب ہوتے ہیں. اب میں اس کے ساتھ ایک ریلیٹڈ چیز ہے وہ میں آپ سے سوال رکھنا چاہتا ہوں. آپ میں سے بہت سے لوگ یہ سمجھتے ہیں، کوئی شک نہیں ہے، بہت بڑی تعداد میں لوگ یہ کہتے ہیں کہ عمران خان اگر پاکستان سے فرار ہو کے نکل کے 2022 میں برطانیہ چلے جاتے، لندن میں ہوتے، جو میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ اگر عمران خان جیسا انٹیلیجنٹ آدمی، ٹھیک ہے غلطیاں عمران خان نے بہت کی ہیں، لیکن پاکستان تحریک انصاف کے پاس اور پاکستان کے پاس عمران خان کے پائے کا کوئی لیڈر نہیں ہے. اس سوچ سمجھ کا، اس قد کا، اس انڈرسٹینڈنگ کا، جو آرٹیکولیشن ان کے پاس ہے، جو زبان پہ ان کو کنٹرول حاصل ہے، اور جتنا وہ سیکھنا چاہتے ہیں، اس قسم کا کوئی اور بندہ اس وقت پاکستان کے پاس نہیں. اگر عمران خان نکل آتے، چالاکی کرتے، مکاری کرتے، تھوڑا سا فراڈ کرتے، میکیویلین موو کرتے، برطانیہ چلے جاتے، 3 4 5 6 مہینے چپ بھی رہتے، تو پھر وہ عمران خان برطانیہ سے نکل کے یورپ کے ہر ملک میں جاتے، یورپین یونین کو بھی انگیج کرتے، وہاں سے آسٹریلیا، نیوزی لینڈ بھی پہنچتے، امریکہ بھی آتے، کینیڈا بھی جاتے، ہو سکتا ہے مشرق وسطیٰ کے ممالک میں بھی جا سکتے ہوتے، یا نہ بھی جاتے تو کہیں سے بیٹھ کے برطانیہ سے انگیج کر سکتے تھے. عمران خان برطانیہ میں ہونا، نواز شریف اور برطانیہ میں ہونا ایک چیز نہیں ہے. نواز شریف برطانیہ میں کوئی ایسی صلاحیت نہیں رکھتے تھے کہ وہ یورپ کی، برطانیہ کی، آسٹریلیا، نیوزی لینڈ کی، ٹوری پارٹی کی، لیبر پارٹی کی، امریکہ کی لیڈرشپ کو، سینٹ کو، کانگریس کو، میڈیا کو انگیج کر سکتے. ان کے اندر اس قسم کی آرٹیکولیشن نہیں ہے، اور ان کے اندر وہ لرن کرنے کی بھی اس قسم کی ڈیزائر جو ہے وہ نہیں ہے. وہ خاصی دیسی ہیں اس معاملے میں. عمران خان یہ سب کچھ کر سکتے تھے، لیکن آپ میں سے اکثر لوگ، اور عمران خان یہ کیوں نہیں کر سکے، اس لیے کہ آپ میں سے جو میجورٹی ہے وہ یہ سمجھتی ہے کہ اگر عمران خان برطانیہ چلے جاتے، باہر نکل جاتے، تو وہ جو ہیں وہ دغا دے دیتے، وہ وہی بن جاتے جو نواز شریف ہیں. اور عمران خان جیل میں بیٹھے ہوئے ہیں، اس لیے ہماری شعور کی بہت زیادہ ترقی ہو رہی ہے. یہ آپ کو پتہ ہے کہ میں اس تھیری سے کو بہت زیادہ کنونس نہیں ہوں، اور میں یہ سوچتا ہوں کہ ان حالات میں جو اس وقت حالات ہیں، تیرہ ویلی کے حالات دیکھ کے میرے سامنے مجھے خیال آتا ہے کہ عمران خان جیل میں بیٹھ کے کیا حاصل کر رہے ہیں. اور میں نے ابھی ایک ڈاکٹر صاحبہ نے مجھ سے ایک نوٹیفیکیشن شیئر کیا حکومت پاکستان کا، جو فزیشنز کی، جو نارتھ امریکن فزیشین ایسوسیشنز ہیں امریکہ اور کینیڈا کی، ان کی جو ایسوسیشن ہے، اور گزشتہ کئی ہفتوں سے خبریں آ رہی ہیں کہ اپنا کے ڈیلیگیشن کبھی پنجاب میں مریم نواز صاحبہ سے مل رہے ہیں، کبھی شہباز شریف سے مل رہے ہیں. بہرحال ایک ڈاکٹر صاحبہ نے ایک نوٹیفیکیشن مجھ سے شیئر کیا، جس سے مجھے پتہ چلا کہ اپنا کے ڈاکٹرز نے، شہباز شریف صاحب نے کہا ہے کہ ان کو فیسیلیٹیٹ کیا جائے، اور وہ کوئی کسی جگہ پہ کوئی مشینری لے جا کے کوئی ہاسپٹل کا اکوپمنٹ والا کہیں پہ جا کے سیٹل جو ہے وہ کرنا چاہتے ہیں. ڈاکٹرز بنیادی طور پہ ٹیکنیکل لوگ ہوتے ہیں. اگر آپ اس کو ویسٹرن پولیٹیکل سائنس سے دیکھیں تو یہ ٹیکیز ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، ڈاکٹرز بہت کامیاب بھی ہوتے ہیں، سکسیزفل بھی ہوتے ہیں، ان کے کئی ملین ڈالرز کے گھر بھی ہوتے ہیں، ان کی 1 ملین ڈالر سے زیادہ کی آمدنی ہوتی. لیکن ڈاکٹرز، انجینئرز، آئی ٹی کے لوگ، اکاؤنٹنٹس اینڈ فائنینس کے لوگ بنیادی طور پر ٹیکنیکل لوگ ہوتے ہیں. اور یہ وہی ٹیکنیکل پروفیشنلز ہیں جو ویسٹ کے امپیریلسٹک ماڈل میں جب ہندوستان، پاکستان، بنگلہ دیش، افریقہ، مڈل ایسٹ سے کہیں آتے تو معاشرہ ان کو اپنے اندر ایکسیپٹ کر لیتا ہے اپنے آرگنائزیشن سٹرکچر میں، بیکاز وہ سروسز پرووائڈ کرتے ہیں، انہیں مان لیا جاتا ہے، اور وہ اس ڈھانچے کے اندر آہستہ آہستہ اوپر بھی چلے جاتے ہیں. اوپر ایک گلاس سیلنگ ضرور ہوتی ہے، لیکن اس کے نیچے وہ آپریٹ کرتے ہیں. اس میں جو چیز چھپ جاتی ہے، وہ یہ چیز چھپ جاتی ہے کہ جو ہوسٹ سوسائٹی ہوتی ہے، جو ویسٹرن امپیریل سٹرکچر ہے، وہ ان کے اندر اپنے لیے کوئی چیلنج نہیں دیکھتا. وہ چیلنج، کیونکہ وہ ان کو آئیڈیاز کی کلاس میں شمار نہیں کرتا. یہ میں نے بڑا پڑھا ہوا ہے سبجیکٹ. آئیڈیاز کی کلاس میں شمار نہیں کرتا، وہ ان کو سمجھتا ہے کہ ٹیکنیکل لوگ ہیں، سروسز پرووائڈ کر رہے ہیں. اسی طرح سے مشرق وسطیٰ میں جہاں گورننس کا سارا ماڈل عرب شیخوں کے پاس ہے، وہاں پر بھی ہندوستان، پاکستان، فلپائنز، فلسطینی سارے آ کے سروسز پرووائڈ کرتے ہیں، لیکن گورننس اینڈ پولیٹیکل ڈائریکشن جو ہوتی ہے قوم کی، اسے سیٹل کرنے میں ان کا کوئی رول جو ہے وہ نہیں ہوتا. اور اس کی دوسری اگزامپل یہ ہے کہ پاکستانی اوریجن جو وکیل ہوگا یا ہسٹورین ہوگا، جو پروفیسر ہوگا، اس کو سوسائٹی میں شک کی نظر سے دیکھا جائے گا، بیکاز بہت جلدی اگر وہ آزادانہ طور پر اپنے آئیڈیاز کا پرچار کرے گا اور وہ آبجیکشن کرے گا مختلف پالیسیز میں، تو پھر وہ ان ایکسیپٹیبل ہو جاتا ہے. اور یہ فرق ہے ٹیکنیکل ورسز سوشل سائنسز کے درمیان. اب یہ جو میں نے اتنی لمبی تمہید باندھی ہے، اس سے آپ اس چیز کو سمجھیں گے جو اپنا کے ڈاکٹرز کرتے ہیں. چونکہ ٹیکنیکل ہے، چونکہ آئیڈیاز نہیں ہیں ان کے پاس،
وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم کوئی 2 مشینیں لے جا کے یا چند ہزار یا چند لاکھ ڈالر کا خرچہ کر کے ہم پاکستان کی خدمت کرتے ہیں. اپنا کیتھارسس ضرور کرتے ہیں, اپنے آپ کو ضرور سیٹسفائی کرتے ہیں, لیکن چونکہ مین آف آئیڈیاز نہیں ہے, مین اینڈ وومن آف آئیڈیاز نہیں ہے, وہ یہ سمجھنے سے قاصر ہیں کہ 250 ملین کی جو ایک قوم ہے, اور دنیا کی کوئی قوم کتنی ہی غریب کیوں نہ ہو, اس کے اپنے اندر اتنے ریسورسز ہوتے ہیں کہ اگر ان کی بہتر مینجمنٹ دیانت سے, آنیسٹی سے, سنسیئرٹی سے ہو, ایک سینس آف ڈائریکشن ہو, اس کی پالیٹکس ٹھیک ہو جائے, تو ہر ملک جو ہے وہ ترقی کر سکتا ہے, کیونکہ خدا تعالیٰ نے ہر دھرتی کے اندر کچھ نہ کچھ ریسورسز رکھے ہوتے ہیں. اور پاکستان کا سب سے بڑا ریسورس جو ہے وہ اس کے لوگ ہیں, اس کے ینگ لوگ ہیں, ان کی انرجی ہے. اگر ان کو ایک پازیٹیو سینس آف ڈائریکشن ملے گی, وہ ترقی کریں. پاکستان کے جو ایجوکیٹڈ ڈائسپوراز اگر پاکستان کو کنٹریبیوٹ کرنا چاہتے ہیں, اگر ان میں وہ شعور واقعی ہے, جو لوگوں کا خیال ہے کہ عمران خان نے شعور پیدا کر دیا ہے, تو پھر لوگوں کو یہ سمجھ آنا چاہیے کہ ہم تب کنٹریبیوٹ کریں گے جب ہم پاکستان کی حکومتوں سے یہ ڈیمانڈ کریں گے کہ آپ کی ایجوکیشن پالیسی ایسی ہونی چاہیے, آپ کا کریکولم ایسا ہونا چاہیے, آپ کی ہیلتھ پالیسی ایسی ہونی چاہیے, آپ کی الیکشن پالیسی اس قسم کی ہونی چاہیے, آپ کا یونیورسٹی کی یہ ڈائریکشن ہونی چاہیے, آپ کی فارن پالیسی کی یہ ڈائریکشن ہونی چاہیے. یہی وجہ ہے کہ عمران خان, جس نے بہت غلطیاں کی ہیں, میں ہر ویلاگ میں کوئی نہ کوئی غلطی عمران خان کی اس کا ذکر کر رہا ہوتا ہوں, لیکن جب عمران خان یہ چاہتے تھے کہ ڈائسپوراز جو ہیں پاکستان کی پوری دنیا میں, ان کو ہر کانسٹیچوئنسی کے اندر اپنا پولیٹیکل رول ووٹ کا ملے, تو مقصد ہی یہی تھا کہ ڈائسپوراز اپنی انٹیلیجنس, اپنا سرمایہ, اپنا اثر و رسوخ لے کے ہر کانسٹیچوئنسی میں, ایک سیٹ کی بات نہیں تھی کہ 1 یا 2 سیٹیں ان کو دے دیں جیسے بعد میں پی ایم ایل این کہتی تھی, بلکہ ہر کانسٹیچوئنسی کے اندر, وہ بھورے والا ہو یا جہلم ہو یا اسلام آباد ہو یا راول پنڈی ہو یا کوئی اور حلقہ ہو یا تیرا ویلی کا حلقہ ہو, جو ڈائسپوراز ہیں وہ اپنا انفلوئنس ایکسرسائز کریں گے اور پالیٹکس کو ایک پازیٹیو ڈائریکشن میں وہ ڈال سکیں گے. اور یہ وہ پازیٹیو ڈائریکشن ہی تھی ڈائسپوراز کی ان پٹ کی, جس کو آنے والی حکومت نے اس کا گلا جو ہے وہ گھونٹ دیا. جب آپ یہ شعور کی بات کرتے ہیں, تو میں ایک اور اس کی اگزامپل آپ کو دینا چاہتا ہوں. میں ہر وقت لوگوں کو ملتا ہوں, آج کل وہ لوگ بڑے تھوڑے ہو گئے ہیں جو اس یوٹیوب کے نیچے آ کے اپنے کامنٹس لکھتے ہیں کہ بھٹو نے پاکستان توڑا تھا, لیکن اور بھٹو جا چکا ہے, اور بھٹو کی پارٹی اب آصف علی زرداری کے خاندان نے یا حاکم علی زرداری کے خاندان نے کیپچر کر لی ہے. یہ بڑا ضروری ہے اس چیز کو سمجھنا کہ میں بھٹو کو ایز این آئیڈیا, ایز اے پاکستانی لیڈر ڈسکس کرتا ہوں, جو ایک انٹیلیجنٹ آدمی تھا. لیکن بھٹو پہ جو الزام شعوری طور پہ ابھی تک لوگوں کو سمجھ نہیں آئی اس چیز کی, شعور کی ترقی کی بات ہو رہی ہے, ڈیولپمنٹ کی بات ہو رہی ہے, کہ 1971 جو ہے وہ بھٹو اس کے لیے ذمہ دار نہیں تھا, اس کے لیے پاکستان کی فوج اور پاکستان کے جرنیل ذمہ دار تھے, جو ابھی آپ تیرا ویلی کے امیجز دیکھ رہے ہیں. جب آپ نے 10 12 15 سال فارمر ایسٹ پاکستان کے لوگوں کو اسی طرح سے بے دردی سے, بے حسی سے ٹریٹ کیا, تو آپ نے دوریاں پیدا کیں, آپ نے ری ایکشن پیدا کیا. اور اگر پاکستان کے لوگوں نے کوئی, اور بھٹو نے نہیں کیا, بھٹو کا تو جو قصور ہے وہ جی ایچ کیو کا وہ نیریٹو ہے, کیونکہ بھٹو کے 2 بڑے قصور ہیں, 2 بڑے جرم ہیں, جس کی وجہ سے بھٹو کے خلاف یہ نیریٹو شیپ کیا گیا اور بعد میں اس کو پھانسی پہ لگا دی گئی. وہ 2 چیزیں اس نے کیا کی. ایک, اس نے پاکستان ٹیلی ویژن کے اوپر افواج پاکستان کی جو پلتن میدان کا سرنڈر کی ویڈیو دکھائی تھی پاکستان کے قوم کو, یہ اس کا ناقابل معافی جرم تھا. دوسرا اس کا جرم یہ تھا کہ پولش قرارداد جو تھی وہاں سے اس نے اپنے کاغذ پھاڑے تھے, پولش قرارداد نہیں پھاڑی تھی, لیکن جذبات میں وہاں سے وہ وڈرا کرایا. اب اگر آپ کہیں کہ اس نے سازش کی, تو اس کی سازش کے نتیجے میں بنگلہ دیش نہیں بنا. پولش قرارداد در حقیقت پاکستان کو ایک سیز فائر اس وقت دے رہی تھی کہ بنگلہ دیش کو ایکسیپٹ کر رہی تھی, اور سیز فائر ایکسیپٹ کرنے میں یہ ہوتا کہ شاید پاکستان کو سرنڈر نہ کرنا پڑتا اور پاکستانی فورسز کسی راستے سے وہاں سے نکل سکتی, ان کو ہندوستان کے سامنے سرنڈر نہ کرنا پڑتا. اور اس سے یہ نہیں ہونا تھا کہ ایسٹ پاکستان نے بنگلہ دیش نہیں بننا تھا. لوگوں نے چونکہ یہ تحقیق کی بھی نہیں ہے, ان کو اس کی انڈرسٹینڈنگ ہے نہیں ہے, اس لیے وہ جی ایچ کیو کا دیا ہوا نیریٹو جو ہے وہ ہر وقت دہراتے رہتے ہیں, اس میں سے باہر نہیں نکل رہے. شعور کی ترقی اس وقت ہوگی جب اپنی تاریخ کو, اس کی جو ٹریجڈی ہے اس کو ذرا ٹھیک طرح سے جو ہے وہ انڈرسٹینڈ کر سکیں گے. اب میں نے جیسے آپ کو کہا کہ بھٹو کو میں ایز این آئیڈیا ڈسکس کرتا ہوں. ذوالفقار علی بھٹو کی تو جماعت اور اس کی جو ساری کی ساری پالیٹکس تھی وہ تو اس وقت ختم ہو گئی جب محترمہ بے نظیر بھٹو نے امریکہ کے ساتھ سمجھوتا کیا, جس کے بارے میں شک تھا پیپلز پارٹی کو, یہ ان کے ذہن میں تھا کہ وہی بھٹو کی ایکسیکیوشن کی پیچھے لیے رسپانسبل ہیں. محترمہ بے نظیر بھٹو نے اسی امریکہ یا سی آئی اے کے ساتھ سمجھوتا کیا. 1986 میں جب وہ واپس آئیں تو انہوں نے بھٹو کی پیپلز پارٹی ختم کر کے ایک بے نظیر بھٹو کی نئی پیپلز پارٹی کریٹ کی, جس میں بھٹو کے سارے کیڈرز جو تھے سوشلسٹ ان کو انہوں نے ختم کر دیا. محترمہ بے نظیر بھٹو کے قتل کے بعد
आसिफ अली जरदारी ने एक नई पीपल्स पार्टी खड़ी की, जो दर हकीकत वो और उनका साहिबजादा हाकिम अली जरदारी की ये पार्टी है, ये अब जुल्फ़िकार अली भुट्टो की पार्टी नहीं है। लेकिन मैं सिर्फ एक समझाने के लिए इस बात की मैं बात करता हूँ कि सवाल ये है कि अगर 1971 का जो सरेंडर था, वो तो बहुत बड़ा शौक था। अगर उस सरेंडर से पाकिस्तानी कौम शऊरी तौर पर डेवलप ना हो सकी और उन्होंने गलत फैसले उसमें से नतीजे निकाल लिए, तो इमरान खान के जेल में जाने से कैसे बहुत ज़्यादा शऊरी तरक्की जो है वो पाकिस्तानी कौम की हो सकती है। और इसमें आप ये देखें कि जो असल में सबक सीखा, जो असल में जो शॉक वैल्यू है, दुख की वैल्यू है 1971 की, वो ये नहीं, वो ये है कि हमें हिंदुस्तान के सामने हमारी फ़ौज को सरेंडर करना पड़ा, बंगाल हमारे हाथ से निकल गया, हमारा मुल्क दो लख्त हो गया। मेरा नहीं ख्याल कि गुज़िश्ता 50 बरस में असल दुख ये था कि हमने अपने ही हम वतन बंगालियों को, जो पाकिस्तानी थे, हमने लाखों की तादाद में, अगर 30 लाख नहीं भी थे तो लाखों की तादाद में हमने वहाँ पे लोगों का कत्लेआम किया। असल में दुख इस चीज़ का होना चाहिए था। अब ख़तरा इस वक्त ये महसूस किया जाता है कि नौजवान नस्ल में वाकई ना कहीं शऊर पैदा हो जाए। इसीलिए कहते हैं कि DG ISPR ने कम से कम 40 एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन जो हैं, कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज़ का दौरा किया है, और वहाँ जाके वो जो नई जनरेशन है, वो अब आपकी परवाह नहीं कर रहे, जिनकी उम्र 40-50 बरस से ज़्यादा है। उनका ख्याल है ये तो मर के फारिग हो जाएंगे, ये बेकार है। उनको ज़्यादा डर उस जनरेशन Z या अल्फ़ा शल्फ़ा का है, और उनको वो कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं। अब एक मीडिया पर्सन है, बड़े प्रोमिनेंट, नाम मैं उनका नहीं लेना चाहता, उन्होंने इजाज़त मुझे नहीं दी। उन्होंने मुझे कांटेक्ट किया, मुझे मैसेज भेजा। उन्होंने मुझे कहा कि डॉक्टर साहब, आपकी बात में भी लोग सुनते हैं गौर से, मैं भी इस चीज़ को उजागर करना चाह रहा हूँ कि मुझे ये शक महसूस होता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो लीडरशिप है, उसने इमरान खान को और उनकी बहनों को तनहा छोड़ दिया, और इमरान खान को छोड़ के वो आगे चल पड़े हैं, उस डायरेक्शन में सियासत चला रहे हैं जिस तरह से GHQ या जनरल आसिम मुनीर की टीम जो है वो चाहती है। और एविडेंस उसकी उन्होंने ये दी कि जब सुहेल आफरीदी साहब दोबारा कराची गए हैं, अभी फिगर्स उनके हैं, मैंने चेक नहीं किए, कि 60-70 MPs जो हैं KP के, वो कराची गए हैं सुहेल आफरीदी साहब के साथ जहाज़ में बैठ के या जहाज़ों में बैठ के। जबकि अलीमा और उनकी बहनें जब इमरान अडियाला जेल के बाहर मुजाहरा करती हैं, तो वहाँ तो बहुत बड़ी तादाद में कोई MPs जो हैं वो नहीं आते। अब ये मिसकम्युनिकेशन है, ये स्ट्रेटजी की गलती है। मैंने सिर्फ उनका मुद्देनज़र, उनका जो नुक्ता नज़र है वो मैंने आपके सामने रखा है। मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को हफ्ते में एक दिन मुकर्रर करना चाहिए, एक दिन मंगल कर लें मुकर्रर। ये मेरा ख्याल है, मेरा एक आइडिया है। जब एक हफ्ते मंगल को पंजाब की जितनी PTI की लीडरशिप है, उससे लोग आए ना आए, PTI की जितनी लीडरशिप है उसको चंद घंटों के लिए, 2-3 घंटों के लिए उसे अडयाला जेल के बाहर इकट्ठे होना चाहिए। MNAs को, MPs को, डिस्ट्रिक्ट लीडरशिप को, उसका बड़ा इम्पैक्ट होगा। मैं नहीं कहता कि सारी रात वहाँ बैठे, मैं अंडरस्टैंड करता हूँ कि मुलाकात नहीं कराएंगे फ़ौजी हजरात, लेकिन हर दफ़ा जब वहाँ पे खड़े होंगे तो उसका एक मॉरल इम्पैक्ट होगा। अगर एक मंगल को पंजाब की लीडरशिप आ जाए, एक मंगल को KP की लीडरशिप आ जाए, तो उसका एक इम्पैक्ट होगा। आखिर आप जाते हैं ना बहुत सी जगहों पे, इंसान एक पॉइंट स्कोर करने के लिए जाता है, तो वो पॉइंट स्कोर होगा और उसका एक पॉलिटिकल इम्पैक्ट होगा। मूविंग फॉरवर्ड, इसी तनाजुर में तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन पाकिस्तान की लीडरशिप जो है, सारी की सारी की चीदा जो लीडरशिप है, जिसमें महमूद खान अचकज़ई हैं, उनके साथ राजा नासिर अब्बास साहब हैं, उसमें मुस्तफ़ा नवाज़ खोकर हैं, और उनके साथ और बहुत से लोग हैं। ये लोग चंद घंटे के बाद, महमूद अचकज़ई के नेशनल असम्बली का लीडर का नोटिफिकेशन होने के चंद घंटे के बाद, ये लोग फ़्लाइट के ज़रिए 4 दिन के लिए सिंध के दौरे पे पहुँचे, जहाँ इनका मुद्दा, इनका गोल ये है कि इन्होंने जो स्ट्रीट मूवमेंट है उसके लिए इन्होंने सियासी राब्ते करने हैं, और 8 फरवरी को ताकि एक भरपूर पहिया जाम हड़ताल और एक शटर डाउन स्ट्राइक जो है वो हो सके। और वहाँ पर जो कौम परस्त जमात है जय सिंध, उसके जो फाउंडर, जो रहलत कर चुके हैं, जनाब GM सैयद साहब, उनकी जो एनिवर्सरी है उसमें भी ये लोग शिरकत करेंगे। और ज़ाहिर है कि 8 फरवरी के हवाले से स्ट्रीट मूवमेंट के लिए एक पॉलिटिकल मोमेंटम जो है वो जनरेट करना चाहते हैं। ये जो पूरी की पूरी कैंपेन है तो बिल्कुल सही, राब्ते तो होने चाहिए। इसमें मुझे जो स्ट्रक्चरल वीकनेस नज़र आती है वो ये कि जब आपने विंडो एक दिन की रखी है 8 फरवरी की, तो रियासत के इदारों के लिए और हुकूमत के लिए महज एक दिन की एक्टिविटी को कंट्रोल करना निस्बतन आसान है। इसके बजाय अगर रन अप हो, अगर कई दिन की एक्टिविटीज़ हों, कई जगहों पे वो एक्टिविटी, कई जगहों पे तो होगी खैर इनकी स्ट्रेटजी में भी, लेकिन अगर ये कई दिन के ऊपर फैली हुई रैलीज़ हों, जलसे हों, मुजाहरे हों, सेमिनार्स हों, तो उसका ज़्यादा इम्पैक्ट जो है वो डेवलप करेगा। अब आए एक बड़ी इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट पे कि पाकिस्तान के अखबारात में छपी है कि पाकिस्तान की जो नेशनल
साइबर क्राइम इन्वेस्टिगेशन एजेंसी है, NCCIA, बड़ा खूबसूरत सा नाम इसका है। उसके फिगर्स दिए हैं तलाल चौधरी साहब ने। उन्होंने कहा है कि 1 मिलियन के करीब, 1 मिलियन से ज़्यादा कंप्लेंट्स जो हैं एक साल में NCCIA को मिली हैं वायलेशन की, लॉ की। अच्छा, वो कंप्लेंट्स उन्होंने कहा कि 2 कैटेगरीज में फॉल करती हैं, एक ब्लास्फेमी के अंदर और दूसरी एंटी स्टेट लोग कमेंट्स करते हैं, जिसकी वजह से URLs जो हैं वो ब्लॉक करवाए गए हैं टिकटॉक के और फेसबुक के। फेसबुक पे वैसे लाख लानत हो, टिकटॉक पे लाख लानत हो, अगर वो इनके कहने के ऊपर URL जो है वो ब्लॉक करते हैं। इंतहाई कॉम्प्रोमाइज बिजनेस जो है ऑर्गेनाइजेशंस हैं। अच्छा, कौम रियासत के ख़िलाफ़ या एंटी स्टेट पे मैं नहीं जाता, लोग करते होंगे सख्त किस्म की बातें, इनको लगती होंगी बुरी, ब्लॉक उसको भी नहीं होना चाहिए। लेकिन खुदा को हाज़िर नाज़िर जान के जो आप लोग सारे कहते हैं कि शऊर आपका बहुत डेवलप कर गया है, मैंने अपनी ज़िंदगी में नहीं देखा, मैंने कोई एक आध भी इंसिडेंट ऐसा नहीं देखा जहाँ मैंने पाकिस्तान के मुसलमानों को कहीं पर भी ब्lasphemy की बातें करते सुना है। मैंने लोगों को शराब पीते हुए भी नहीं देखा कि लोग जब नशे में धुत होते हैं तो भी ब्lasphemy की बात नहीं करते। लोगों को बहुत ज़्यादा गुस्सा भी आया होता तो भी नहीं वो करते। ये पाकिस्तान के मुसलमान जो हैं मज़हब के ख़िलाफ़ जनरली बात करते ही नहीं है। वो किसी भी मज़हब के ख़िलाफ़ बात नहीं करते, ना वो क्रिश्चियनिटी के ख़िलाफ़ बात करते हैं, ना यहूदियत के ख़िलाफ़ बात करते हैं, बिकॉज़ इस्लाम बज़ाते ख़ुद उनको हुक्म देता है, उनको इजाज़त नहीं देता कि आपने किसी मज़हब के ख़िलाफ़ बात करनी है। तो ये ब्लास्फेमी का जो ये चार्ज है, ये ठीक है, मुख्तलिफ मौलवी हज़रात डिफरेंट जो फ़िरके हैं, उनको ज़रूर लगता है कि ये वाली चीज़ जो है ब्lasphemy में फ़ॉल कर गई है, ये वाली चीज़ ब्lasphemy में फ़ॉल कर गई है। लेकिन पाकिस्तान के मुसलमान ब्lasphemy की बातें नहीं करते, ये उनकी घुट्टी में नहीं है, ये उनकी नेचर के अंदर नहीं है। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है कि एक फैशिस्ट किस्म की स्टेट है जो इन कवानीन को और ये NCCIA को इस्तेमाल कर रही है माइंड कंट्रोल के लिए, लोगों को सप्रेस करने के लिए, हरासा करने के लिए, उनको डरा के रखने के लिए। ये इसकी सारी की सारी सिग्निफिकेंस आती है। इसकी एक एग्जांपल देखें, पिछले चंद दिनों में आपको पता चला होगा कि जब मुत्तहिदा अरब इमारात और सऊदी अरब के दरमियान में तनाज़ा और कॉन्फ्लिक्ट खड़ा हो गया यमन में, तो उसके बाद पाकिस्तान में तमाम टेलीविज़न चैनल्स को और अखबारात को कहा गया है कि आपने मुत्तहिदा अरब इमारात और सऊदी अरब के जो तनाज़ा और कॉन्फ्लिक्ट है उसको आपने डिस्कस नहीं करना। यानी अनलेस कि आप इतने मोटिवेटेड हों कि आप गूगल पे जाएं, पता नहीं वो ब्लॉक ही ना करते हो पाकिस्तान। तो मतलब अगर गूगल में आप जाके ज़रा लिखेंगे ना कि UAE वर्सेस, लिखने की ज़रूरत नहीं है आपको वर्सेस, आप UAE लिखेंगे तो खुद ही आ जाता है UAE वर्सेस सऊदी अरेबिया। सऊदी अरेब लिखेंगे तो वर्सेस UAE आ जाता है। लेकिन पाकिस्तान के लोगों का माइंड कंट्रोल कर रहे हैं कि उनको ना पता चले, बिकॉज ये दोनों मुल्क जो है हमारे लिए बड़े हसास हैं। जब किसी भी इंफॉर्मेशन इकोसिस्टम में इंफॉर्मेशन को इस तरह से कंट्रोल किया जाता है तो उस ढांचे के अंदर रहने वाले लोग जो हैं उनकी सोचने समझने की सलाहियतें जो हैं वो कमज़ोर होते हैं। शऊर कैसे पैदा होगा वहाँ पे? अब अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने, ये बड़ा इंटरेस्टिंग और बहुत इंपॉर्टेंट है, उन्होंने गुज़श्ता 24 घंटे में खासे बड़े फैसले किए हैं। और ये ईरान से जान छुड़ाने के बाद उन्होंने, जो उनके ऊपर नेतन्याहू पीछे पड़ा हुआ था, और मैंने आपको पिछले व्लॉग में बताया था कि डोनाल्ड ट्रंप का ईरान के ऊपर कम से कम इस स्टेज के ऊपर हमला करने का कोई इरादा नहीं था। अब उन्होंने वैसे एक एयरक्राफ्ट कैरियर सिस्टम, पूरा बैटल ग्रुप जो है वो पर्शियन गल्फ़ की तरफ भेजा है डराने डरूने के लिए, लेकिन उनका ईरान पे हमला करने का मूड नहीं था। हम सबको उन्होंने एक तिकनी का नाश नचाया हुआ था, ये डोनाल्ड ट्रंप का तरीका है, और अल्लाह अल्लाह करके इसराइल की वहाँ से होकर फ़ारग। अब उन्होंने क्या किया है, उन्होंने गाज़ा के हवाले से जो पीस बोर्ड उनका था, जो सेकंड फेज़ है उनका जो सीज़ फायर का सेकंड फेज़ था, जो पीस का था, उसका उन्होंने, उसमें 2 बड़े फ़ैसले उन्होंने किए। और ये अब देखें कि 16-17 तारीख को ये फ़ैसले हो रहे हैं। 16 तारीख को, चंद दिन पहले, मेरा ख्याल है 20-21 को वो होंगे, 20 तारीख के आगे पीछे वो होंगे डेवोस में, स्विट्ज़रलैंड में, वर्ल्ड इकनॉमिक फोरम के समिट में, जहाँ डोनाल्ड ट्रंप ज़ाती तौर पे जा रहे हैं, फिज़िकली उनकी वहाँ पे प्रेजेंस होगी। और स्टीव विटकॉफ जो उनके मिडल ईस्ट के एनवॉय हैं, उन्होंने इसका ऐलान किया है कि पीस बोर्ड्स बना दिए गए हैं। इनिशियली इसमें अब 7 मेंबर्स इस वक्त हैं, बाद में इसकी मेंबरशिप जो है वो एक्सपैंड भी कर सकती है। ये जो पीस बोर्ड्स हैं उसके चेयरमैन खुद अमेरिकन सदर डोनाल्ड ट्रंप हैं, और इसमें सेक्रेटरी ऑफ स्टेट मार्को रूबियो हैं, बरतानिया के फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर जो हैं टोनी ब्लेयर, जो बहुत कंट्रोवर्शियल और मतनाज़ा शख्सियत है मशरक़ वस्ती में, इराक़ की जंग में उनका जो रोल था उसकी वजह से, लेकिन उनको भी उसमें शामिल किया गया है। और अपने ही दामाद जार्ड कुशनर, जो कि डोनाल्ड ट्रंप के एडवाइज़र हैं, वो भी इस पीस बोर्ड का हिस्सा हैं। उसके अलावा भी इसमें कुछ लोग हैं टेक्निकल किस्म के, और इसमें एक्सपेंशन की जाएगी। लेकिन एट द सेम टाइम एक बहुत इंटरेस्टिंग, गाज़ा की एक टेक्निकल टेक्नोक्रेटिक कमेटी बना दी गई है 15 मेंबर की, जिसको एक फ़लस्तीनी टेक्नोक्रेट सिविल इंजीनियर हेड कर रहे हैं, जिनका नाम अली शाह है। अली शाह इससे पहले डिप्टी डेवलपमेंटल मिनिस्टर रह चुके हैं वेस्ट बैंक की गवर्नमेंट में। रहने वाले वो खान यूनिस के हैं, जो गाज़ा के अंदर इलाका आता है, लेकिन वेस्ट बैंक में वो जो उनकी गवर्नमेंट थी महमूद अब्बास की, उसमें वो पहले एक मिनिस्टर जो है रह चुके हैं, और हैं सिविल इंजीनियर, बड़े ब्रिलियंट हैं, जिन्होंने बरतानिया से पढ़ा हुआ है कहीं से। और उनका प्लान क्या है? उनका प्लान ये है कि मुझे अगर हैवी बुलडोजर्स मिल जाएँ बहुत बड़े बड़े, तो ये जितना भी रबल है इसे मैं समंदर में, मेडिटेरेनियन में फेंकूँगा,
اور اس جگہ کو بھی میں ریکلیم کر لوں گا، اور یوں جو لینڈ اسپیس ہے غزہ کی، اس میں اضافے کروں گا، چھوٹے چھوٹے آئیلینڈز میں کریٹ کر دوں گا. ان ادر ورڈز جو میرینیرا کریٹ کرنا چاہتے تھے، میرینیرا یا واٹ ایور ڈونلڈ ٹرمپ، وہ بھی اس آئیڈیا کے ساتھ جو ہے وہ ریزونیٹ کرتے ہیں. اب کوشچن یہ ہے کہ جس قسم کے بلڈوزرز ان کو چاہیے، وہ بلڈوزر جو ہیں اسرائیل نے پابندی لگائی ہوئی ہے، جب تک اسرائیل وہ بلڈوزرز کی پرمیشن نہیں دے گا ہیوی اکوپمنٹ کی، اتنی دیر تک وہ شاید آگے نہیں چل سکیں گے، لیکن ڈونلڈ ٹرمپ کے پریشر میں ان کو اجازت مل جائے گی. آئی ایس ایف جو ہے انٹرنیشنل اسٹیبلائزیشن فورس، اس کے حوالے سے ایک ایکس جو اسپیشل فورسز کے ہیڈ تھے میجر جنرل جیسپر جیفرس، انہیں نامینیٹ کر دیا گیا ہے. وہ آئی ایس ایف کو ہیڈ کریں گے. کون کون سے ملک اس میں ٹروپس بھیج رہے ہیں ابھی تک اس کی کوئی پچھلے 24 گھنٹوں میں نام ان کا نہیں آیا، لیکن آپ سن چکے ہوں گے کہ براہما چلانی جو ہندوستان کے اسٹریٹجک اینالسٹ ہیں، انہوں نے چند دن پہلے یہ دعویٰ کیا تھا کہ اسرائیل نے پاکستانی فورسز کی انکلوژن کے اوپر آبجیکشن کر دی. اور میں نے اس کا یہ انالیسس کیا تھا کہ یہ ہمارے جو لابسٹ ہمارے 6 ہیں، انہوں نے اسرائیل کو کہا ہوگا کہ آپ ہی آبجیکشن کر دیں، کیونکہ پاکستان میں بہت زیادہ ٹینشن تھی کہ ہمیں جانا پڑے گا آگے سے. حماس جو ہے وہ غیر مسلح ہونے کے لیے تیار نہیں ہے. اچھا، اب ظاہر ہے کہ کوئی بھی خالی پاکستانی نہیں، کوئی بھی ملک جو ہے وہ اس صورتحال میں وہاں نہیں پڑنا چاہتا. اسی وجہ سے آج کوئی ملکوں کا اعلان نہیں ہوا، ہونا ہوگا اس کا اعلان، لیکن ڈونلڈ ٹرمپ نے بڑی سخت دھمکی لگائی ہے حماس کو کہ آپ لوگ غیر مسلح ہو جائیں، ورنہ میں پتہ نہیں آپ کا کیا کر دوں گا. اور ایک آخری جو وہ کہتے ہیں کہ جو لاش ہے، ایک بندہ جس کی ڈیتھ ہو گئی ہے، وہ لاش بھی آپ نے دینی ہے، ورنہ میں آپ کا پتہ نہیں تہس پٹیس جو ہے وہ سارا کا سارا کر دوں گا. تو یہ اب اسے کہتے ہیں اب تک کی جو ہے وہ سچویشن ہے. ہاں، اس میں ایک انٹرسٹنگ میں بات اور ایڈ کر دوں، اس سے ریلیٹڈ ہی ہے. پاکستان کی فوج وہاں تو نہیں جا رہی، البتہ سینٹ کوم نے ایک ٹویٹ کیا ہے کہ پاکستان اور امریکہ کے جو سپاہی اور فوج ہیں ان کے درمیان میں ایک جوائنٹ ایکسرسائز ہوئی اینٹی ٹیرر کی، پبی کے قریب، میرا خیال ہے جہلم کے قریب ہے. اور ہے تو یہ ایک ٹویٹ ہے، لیکن اس کے اوپر ڈان نے ایک بہت بڑی سٹوری بنائی ہے، جس میں انہوں نے یہ تو نہیں لکھا کہ پہلے بھی ایسی ایکسرسائزز ہوتی رہی ہیں. میرا خیال ہے کہ اس میں کوئی بریک اپ آیا تھا تو چند سالوں سے زیادہ کا نہیں ہوگا. اور پچھلے چند سالوں میں پاکستان نے صرف امریکہ کے ساتھ ایکسرسائز نہیں کی، بلکہ پاکستان نے روس کے ساتھ بھی کی ہیں، چین کے ساتھ بھی کی ہیں. اور 2025 میں ایس سی او کی جو ایکسرسائزز ہوئی ہیں کہیں ایران میں کہیں، اس میں پاکستانی اور انڈین فورسز نے بھی ٹوگیدر جوائنٹ ایکسرسائزز میں انہوں نے پارٹیسپیٹ کیا. اگر ڈان یہ سب کچھ لکھتا تھا تو بہت اچھا تھا، لیکن ڈان کی ساری سٹوری لگتا ہے کہیں سے لکھ کے آئی تھی، بیکاز اس میں سارا زور یہ ہے کہ جنرل عاصم منیر ڈونلڈ ٹرمپ کے بہت فیوریٹ ہیں، اس کی وجہ سے تعلقات جو ہیں بہت زیادہ امپروو ہو گئے ہیں. ڈونلڈ ٹرمپ کی کئی دفعہ جو ہے وہ تعریف وغیرہ کرتے رہتے ہیں. میری چند گھنٹے پہلے ایک فارمر ڈی ایم جی ڈسٹرکٹ مینجمنٹ گروپ کے ایک آفیسر جو اب چھوڑ چکے ہیں اور ایکیڈیمک ہیں آسٹریلیا میں، ان سے بات ہو رہی تھی ان کی ایک نئی کتاب کے حوالے سے جو انہوں نے لکھی ہے اور جو بھی پبلش ہو رہی ہے. اور وہ مجھے بتا رہے تھے کہ کیسے ان کی جو ریسرچ ہے وہ یہ اس سے ان کو پتہ چلتا ہے نیریٹو شپنگ میں کہ 2014 سے 2021-22 تک پاکستان کا جو ماسٹر نیریٹو تھا وہ یہ تھا کہ سی پیک جو ہے وہ گیم چینجر ہے. اور پاکستان میں سینکڑوں ہزاروں پیسز اخباروں کے اندر، تھنک ٹینکس کے ذریعے، ٹیلی ویژن چینلز کے ذریعے یہ ہوئے کہ سی پیک از اے گیم چینجر، اور صرف پاکستان کے لیے نہیں، پوری خطے پوری دنیا کو سی پیک جو ہے وہ بدل دے گا. اب وہ سی پیک کا نیریٹو گم ہو گیا. اب اس وقت پاکستان ایک بہت بڑی ملٹری ڈیفنس ایکسپورٹنگ پارٹنر بن رہا ہے اور امریکہ کے ایلائی ہے. اس وقت ڈومیننٹ نیریٹو یہ ہے. وہ مجھے سمجھا رہے تھے کہ کیسے اسٹیٹس ایسے نیریٹو بناتی ہیں جس میں لوگ سوچنے سمجھنے کی صلاحیتیں ان کی جو ہے وہ ختم ہو جاتی ہیں. ابھی اتنا ہی، پھر آپ سے ملاقات ہوگی. تھینک یو.